वालेकुम। अपने यूट्यूब चैनल के साथ शाहिद ज़फ़र बाजवा एडवोकेट आप लोगों की खिदमत में हाज़िर है। पहली बात तो ये है कि आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। वो खुशखबरी ये है कि कनाडा ने विज़िट वीज़ा आम देने की एक रूटीन शो कर दी है। ऐसे लोग जो कनाडा में जाने के ख्वाहिशमंद है और कनाडा में वहाँ टूरिज़्म पे जाना चाहते हैं, वहाँ काम पे जाना चाहते हैं, तो ये एक अच्छी ऑप्शन है कनाडा। ये टाइम एक अच्छा टाइम है, क्योंकि एक तो उन्होंने प्रोसेसिंग टाइम बहुत कम कर दिया हुआ है, ठीक है, बहुत जल्दी एप्लीकेशंस को डिसाइड कर रहे हैं। और दूसरी बात ये है कि उसमें उन्होंने एक वीज़ा लगाने की रेशो बहुत ज़्यादा कर दी है। वीज़ा वो बहुत ज़्यादा ग्रांट कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन एक बात ये याद रखिएगा कि जिसका प्रोफाइल अच्छा है, थोड़ा सा अच्छा है, तो उसका वीज़ा लगने का एक अच्छा स्कोप है। क्योंकि एम्बेसी, किसी भी एम्बेसी में आप अप्लाई करेंगे तो डेफिनेटली वो आपसे कुछ रिक्वायरमेंट्स देखेंगे, आपका प्रोफाइल देखेंगे, क्योंकि उन्होंने आपको एक वीज़ा लगाना है, अपने कंट्री में एंटर करने के लिए एक परमिशन देनी है। तो परमिशन वो इस लिहाज से देंगे कि कुछ चीज़ें आपकी वो देखेंगे, ठीक है ना। क्योंकि हर बंदे को तो वो नहीं देंगे। फॉर एग्जांपल कि आपका क्रिमिनल बैकग्राउंड ठीक है, कोई आपने कोई जो है क्राइम तो नहीं किया, ठीक है ना, किसी टेररिज्म में तो नहीं इन्वॉल्व। ये तमाम चीज़ें देखेंगे। फिर उसके बाद देखेंगे कि आपके पास फिनांस कितना है। मेन चीज़ किसी भी टूरिज़्म वीज़े में फ़िनांस होता है, आपके पास फ़िनांस कितना है। कुछ लोग क्या करते हैं कि कुछ लोग ये कहते हैं कि भाई टिकट हमारी 3 लाख की आ गई, 4 लाख की आ गई, 1 लाख 2 लाख रुपये ऊपर सफिशेंट होगा, ठीक है ना। ये चीज़ है, उसी पल से मंज़र में वो अप्लाई कर देते हैं। लेकिन एम्बेसी उनको अच्छा रिस्पांस नहीं देती। क्यों नहीं देती? कि एम्बेसी ने बैंक स्टेटमेंट में ये देखना होता है कि आया कि आपका फ़िनंशियल स्टेटस क्या है, आपके पास रेगुलर इनकम कितनी आ रही है, आपके पास जो आप स्पेंड करते हैं वो कितना कर रहे हैं, और रेगुलर इनकम के साथ उसकी रेशो क्या है। ये तमाम चीज़ें वो देखते हैं। फिर देखते हैं आपका एंडिंग बैलेंस कितना है, ठीक है ना। इसलिए जब भी आप लोग अप्लाई करें, अगर आपकी स्टेटमेंट अच्छी है तो 1 साल की लगाएं। अगर स्टेटमेंट 1 साल की अच्छी नहीं है तो आप 6 मंथ की लगाएं। अगर 6 मंथ की भी नहीं है तो 3 मंथ की लगाएं। 3 मंथ की भी अगर नहीं है तो एट लीस्ट कम अज़ कम आपके पास उतने पैसे तो हों कि जो एम्बेसी को आप सेटिस्फाई कर सकें कि आपके अकाउंट में इतना सफिशिएंट फिनांस है जिस जो कि आपके फ़लाँ कंट्री में आने जाने, वहाँ रहने के, वहाँ खाने पीने के खर्चे बर्दाश्त कर सकते हैं। अब अगर आपके पास इतना पैसे ना ही हो, फॉर एग्ज़ाम्पल, क्योंकि जब भी विज़िट वीज़ा अप्लाई किया जाता है तो कुछ चीज़ों को मद्देनज़र रखा जाता है, कुछ टेक्निकल चीज़ें होती हैं जिसको मद्देनज़र रखा जाता है, ठीक है ना, ये चीज़ है। तो उसमें अगर आपके पास फ़िनांस 10 लाख रुपया है, लेकिन 10 लाख में आप वहाँ 1 मंथ के लिए अपनी अकोमोडेशन बुक कर रहे हैं, और 1 मंथ का वहाँ अकोमोडेशन बुक करना वो आपकी बन रही है 5-6 लाख रुपया, ठीक है। और आपका जो खाना-पीना है वो आपका बन रहा है 2-3 लाख रुपया, तो आपका तो यही चीज़ आपके 10 लाख रुपए से इंक्रीज़ कर गया। तो डेफ़िनेटली वो आपको वीज़ा नहीं देंगे। क्यों नहीं देंगे? कि उनको पता है कि आपके पास फ़िनांस कम है, ठीक है ना। फ़िनांस अगर अच्छा होगा, ठीक है ना, वो आपके अकोमोडेशन को, आपके जो है ना फूड को कवर करेगा, आपके ट्रैवल एक्सपेंसेस को कवर करेगा, तो वो चीज़ आपके लिए भी बेनिफिशियल होगी और एम्बेसी भी उसको पॉज़िटिव नज़रों से देखेगी। अच्छा जी, अब क्या किया आपने? ये तमाम डॉक्यूमेंट्स अरेंज कर दिए, ठीक है ना, जिसमें आपने उनको बता दिया, उसमें अंडरटेकिंग डिक्लेरेशंस दे दी। उसके बाद आपने ट्रैवल इंश्योरेंस करवा ली, ये तमाम चीज़ें, होटल आपने अरेंजमेंट करवा लिया, ठीक है ना। बाकी आपने फ़्लाइट रिज़र्वेशन करवा ली, बाकी और जो भी सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपने लगा लिए। तो उसमें फिर क्या होगा, उसके बाद आप अप्लाई करती हैं। ये कनाडा का जो सिस्टम है वो होता है ऑनलाइन सिस्टम,
کسی زمانے میں ہوتا تھا کہ ہارڈ فارم میں سبمیشن کی جاتی تھی، لیکن آج کل جو سبمیشن کی جاتی ہے وہ آن لائن ہی سبمیشن کی جاتی ہے۔ اب کیا کیا، اب آپ نے وہاں IRCC میں اکاؤنٹ بنایا، جس سے اکاؤنٹ بنایا اس کے بعد آپ نے وہ آپ کو چیک لسٹ دے دیں گے، کچھ کویشچنس پوچھیں گے آپ سے کہ فار ایگزامپل کہ آپ میرڈ ہیں یا سنگل ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اب آپ نے لکھ دیا جی ہاں جی میرڈ ہے، ٹھیک ہے جی، اچھا جی آپ کی ڈیٹ آف برتھ کیا ہے، اچھا جی آپ کا کینیڈا میں کوئی ریلیٹیو رہتا ہے کہ نہیں، اچھا آپ کی جو اسپاؤس ہے جو ہے نا مطلب ہسبینڈ یا وائف ہے، کیا وہ کینیڈا کے پرماننٹ ریزیڈنس تو نہیں ہے وغیرہ وغیرہ، یا کوئی امیگریشن کے لیے نے اپلائی کیا ہو، یہ کچھ کویشچنس ہوتے ہیں۔ یہ کویشچنیئر کے بعد سسٹم آپ کو آپ کے لحاظ سے چیک لسٹ دے دیتا ہے۔ اس میں کچھ فارمز ہوتے ہیں، فارمز کو وہاں ہی آپشن ہوتی ہے ڈاؤن لوڈ کرنے کی، اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ اس کے بعد جو ہے نا آپ نے ڈاکومنٹس وہاں اپلوڈ کرنے ہوتے ہیں۔ جب تمام ڈاکومنٹس آپ اپلوڈ کر دیں گے اس کے بعد سسٹم آگے جائے گا، پیمنٹ کا طریقہ کار ہوگا۔ پیمنٹ جو وزٹ ویزا کی ہے وہ ہے 185 کینیڈین ڈالر، جس میں سے 100 کینیڈین ڈالر ایمبیسی کی فیس ہے، امیگریشن ڈپارٹمنٹ کی فیس ہے، اور 85 ڈالرز آپ کی بایو میٹرک کلیکشن کی فیس ہے۔ اب آپ یہ فی پے کرنے کے بعد آپ کسی قسم کی فی نہ تو جیری کے آفس میں دیں گے، اور نہ ہی کسی اور آفس میں دیں گے، نہ ہی کسی ایجنٹ کو دیں گے، ٹھیک ہے نا۔ آپ نے اس کے بعد کچھ پیمنٹ نہیں کرنی، آپ نے کیا کرنا ہے، ایک یا دو دن بعد جب وہ پیمنٹ کنفرم کر لیں گے آپ کو بایو میٹرک کلیکشن لیٹر دے دیں گے۔ بایو میٹرک کلیکشن لیٹر کی آپ کے لیے فی آپ نے پرنٹ نکال لینا ہے، اس کے بعد آپ نے اسی نمبر کو IRCC نمبر کو جیری کی ویب سائٹ پہ جا کے آپ نے وہاں لکھنا ہے، ڈیٹیلز فل کرنی ہے، اس کے بعد وہاں سے اپنے ٹائم اور دن کے مطابق آپ نے اپائنٹمنٹ لے لینی ہے۔ اپائنٹمنٹ کا بھی آپ نے نکال لینا ہے پرنٹ۔ اس کے بعد یہ 2 پرنٹس لے کے اور اوریجنل پاسپورٹ لے کے آپ نے جیری کے آفس میں چلے جانا ہے۔ وہاں جانے کے بعد آپ نے اپنے بایو میٹرکس جو ہے نا انفارمیشن دے دینی ہے ان کو، اور اس کے بعد آپ نے آ جانا ہے، اپنے گھر میں آ جانا ہے، اور پھر ویٹ کرنا ہے، اور تقریباً اس میں 1.5 سے 3 منتھ لگتے ہیں۔ اس کے بعد جب وہ پروسیسنگ کر لیتے ہیں تو وہ آپ کو لیٹر بھجوا دیتے ہیں ڈسیژن کے لیٹر میں پھر وہ یہ دیکھتے ہیں کہ اس میں آپ کا ویزا انہوں نے گرانٹ کیا ہے یا ویزا نہیں گرانٹ کیا۔ اگر ویزا انہوں نے گرانٹ کیا ہے تو وہ آپ سے پاسپورٹ مانگ لیں گے، پاسپورٹ کی ریکوائرمنٹس بھی بتا دیں گے کہ فار ایگزامپل ایک صفحہ خالی ہونا چاہیے، آپ کا ایکسپائر نہیں ہونا چاہیے وغیرہ وغیرہ۔ اور اگر خدا نخواستہ آپ کا وہ ریفیوز کر لیں تو نئی فریش گراؤنڈ کے ساتھ آپ دوبارہ اپلائی کر سکتے ہیں۔ کتنی دفعہ اپلائی کر سکتے ہیں اس کی کوئی لمٹ نہیں، آپ اپلائی کریں، ٹھیک ہے نا۔ اور کوئی بھی ٹیکنیکل غلطیاں نہ کریں۔ یہ وہ طریقہ ہے جس میں آپ گھر بیٹھے مفت میں کسی ایجنٹ، کسی کنسلٹنٹ، کسی امیگریشن لائر کی ہیلپ لیے بغیر آپ اس کو اپلائی کر سکتے ہیں۔ لیکن ایک بات یہ یاد رکھیے گا کہ آپ نے کوئی ٹیکنیکل مسٹیکس نہیں کرنی۔ یہ چونکہ ایک ٹیکنیکل کام ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا، ایک ویزا اپلیکیشن کو، لیکن آپ نے کوئی غلطیاں اس میں نہیں کرنی۔ تمام اپلائی کریں، ایزی میں طرح اپلائی کریں، اور اس میں خرچہ اتنا زیادہ نہیں آتا۔ آپ اچھے طریقے سے اس کو اپلائی کر سکتے ہیں، آپ میں وہ صلاحیت ہے، تھوڑا بہت جو بندہ پڑھا لکھا ہے وہ ایزیلی اس کو اپلائی کر سکتا ہے، ایزیلی اس جو ہے نا وہ یہ تمام سٹیپس کو فالو کر سکتا ہے۔ اس میں کسی بھی بندے کی اس کو ہیلپ لینے کی ضرورت نہیں ہے، کسی کنسلٹنٹ، کسی ایجنٹ، کسی امیگریشن لائر کی ہیلپ لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو لہٰذا آج کل جو کینیڈا کے ویزے زیادہ گرانٹ ہو رہے ہیں، اس کے لیے آپ اپلائی کریں۔ بہت سے آپ پیمنٹ سیو کر سکتے ہیں، فی کنسلٹنٹس کی، لائرس کی آپ فی سیو کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے۔ مجھے اب اجازت دیجیے گا، اگلی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ شاہد ظفر باجوہ ایڈوکیٹ آپ لوگوں کی خدمت میں پھر حاضر ہوگا۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔